यीशु मसीह के खूबसूरत जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। इफसियों की कलीसिया को लिखा गया पौलुस रसूल का ख़त, उसका चौथा बाब है और उसकी 30वीं आयत मुक़द्दस, द बुक ऑफ इफिशियंस चैप्टर 4 वर्स 30। खुदा के कलाम मुकद्दस में यूं रकम है, जी, और खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो, सुने लिखा है, और खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो, जिससे तुम पर मखलसी के दिन के जिससे लिए तुम पर मखलसी के दिन के लिए मोहर हुई। मोहर हुई। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, आमीन। रसूल लिखते हैं, और खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो, जिससे तुम पर मखलसी के दिन के लिए मोहर हुई। इंग्लिश वर्जन में इस तरह से है, एंड ग्रीव नॉट द होली स्पिरिट ऑफ गॉड whereby you are sealed unto the day of redemption। और आज का जो टॉपिक है वो है ग्रीविंग द होली स्पिरिट, रूहुल कुद्स की रंजीदगी। रूहुल कुद्स कब रंजीदा होता है, क्यों रंजीदा होता है, और क्या मुहर्रकात होते हैं रूहुल कुद्स की रंजीदगी के। रंजीदगी के लिए जो यूनानी जुबान का लफ्ज़ है वो है लुपियो, लुपियो, जिसका मतलब है, जिसका इंग्लिश में तर्जुमा है टू मेक सॉरोफुल, टू मेक वन अनईजी, और फिर कॉज समवन अ स्क्रूपल। कोई शख्स, उसका दिल क्यों सख्त हो जाता है, क्योंकि वो रंजीदा होता है। द कॉज समवन अ स्क्रूपल। अब ये बात कि खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो, ये खुदा के हर फर्जंद के दिल पर नक्श हो जानी चाहिए और नक्श रहनी चाहिए। ये ऐसे अल्फाज हैं जिन्हें हमारे कानों में उठते बैठते, चलते फिरते, सोते जागते गूंजते रहना चाहिए। सुन रहे मेरी बात? और किन किन हालतों में, तमाम आजमाइशों में, तमाम नापाक बातों में, अपनी शख्सी ज़िंदगी में, अपनी घरेलू ज़िंदगी में, मुआशरती ज़िंदगी में और कलीसियाई ज़िंदगी में इन अल्फाज पर गौर करने और इन पर अमल करने से हमारे बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। कौन सी बात है ये? खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो। अक्सर लोग ये क्वेश्चन करते हैं, ये सवाल करते हैं कि मुझे क्या करना चाहिए। दूसरों से मशवरा लेते हैं, व्हाट शुड आई डू, आप मुझे बताएं मुझे क्या करना चाहिए। और ऐसे सवाल ज़्यादातर उस वक्त किए जाते हैं जब लोग नफ़ा और नुकसान के मुतलाशी होते हैं, या उन्हें नफ़ा मिल रहा होता है उस बात में या नुकसान हो रहा होता है, तो वो पूछते हैं हमें क्या करना चाहिए या मुझे क्या करना चाहिए। तो क्वेश्चन दर हकीकत ये होना चाहिए मसीहियों के लिए कि इस काम को करने से क्या खुदा का पाक रूह रंजीदा तो नहीं होगा। Either the spirit of the Lord is grieving or not। मुझे क्या करना चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि मेरे किसी अमल के बायस, मेरी किसी बात के बायस खुदा का पाक रूह रंजीदा हो जाए। So we have to be pretty sensitive। रूहुल कुद्स के हवाले से बात कर रहा हूं मैं। हम अपने दिल, जज्बात और एहसासात के मुतल्लिक बड़े कॉन्शियस रहते हैं, है ना, कि कोई मेरा दिल ना दुखाए, कोई मेरे जज्बात मजरूह ना करे, कोई मेरे एहसासात के साथ ना खेले। हम किसी को इजाज़त नहीं देते कि कोई हमारे एहसासात के साथ खेले। लेकिन ज़रा थोड़ी देर रुक कर इस बात पर सोचिए, व्हाट अबाउट गॉड। खुदा के मुतल्लिक कभी हमने सोचा है? जिसका एहसास किए बगैर, जिसका ख्याल रखे बगैर, जिसकी रंजीदगी का एहसास हमें दूर तक नहीं होता, और हम बड़ी ही लापरवाही और बड़ी ही बेरुखी के साथ गुनाह के खेल में मुलव्वस होकर खुदा के पाक रूह को रंजीदा करते हैं। अपने बारे में तो बहुत कॉन्शियस रहते हैं,
کہ کوئی میرا دل نہ دکھائے, کوئی مجھے ہرٹ نہ کرے. اور خدا کو ہرٹ کرنے میں ہم ذرا سی بھی دیر نہیں لگاتے, اس کے بارے میں ہم ذرا سا بھی احساس نہیں رکھتے, ذرا سے بھی سینسٹیو نہیں ہوتے, ہے نا. اگر کوئی شخص آپ کا دل دکھائے فار ایگزامپل, تو کئی سالوں تک آپ اس سے ناراض رہتے ہیں. ایسے ہی ہے, یہ سچیاں گلاں نے, ایسے ہی ہے نا. کئی سالوں تک آپ اس کو بلاتے نہیں ہیں, اس سے بات نہیں کرتے, اس کو دیکھنا پسند نہیں کرتے. کیوں؟ آپ کہتے ہیں فلاں وقت پر فلاں موڑ پر اس نے میرا دل دکھایا تھا, ٹھیک. مگر ہمارے اندر خدا کے پاک روح کا احترام کیا ہے؟ احترام یہ ہے کہ ہم کئی بار اس کو رنجیدہ کرنے کے باوجود بڑی دلیری کے ساتھ دعا میں ٹھہر جاتے ہیں, اور اپنے اس گناہ کا جس کے باعث خدا کا پاک روح رنجیدہ ہوا تھا, ہم اس کا کنفیس تک نہیں کرتے. گھرانے میں دو طرح کے بچے ہوتے ہیں. ایک ٹائپ وہ ہوتی ہے بچوں کی جو اپنے اندر فیلنگز رکھتے ہیں پیرنٹس کے لیے کہ کہیں کوئی ایسی بات, کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے میرے ماں باپ ناراض نہ ہو جائیں. ہوتے ہیں نا. اور کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جڑے غلطی کر کے بھی آکڑ کے کھلوتے رہتے ہیں, ٹھیک. اور وہ اپنی غلطی کا اعتراف تک کرنا پسند نہیں کرتے. they hate to say sorry. سوری کا لفظ انہیں بہت برا لگتا ہے. اور کلیسیا میں بھی I'm sorry to say اس طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں. خدا کے خاندان میں بھی ایسے بچے موجود ہیں. کچھ تو وہ جو ریپینٹنس کے لیے, جو سوری کے لیے تیار رہتے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جو بالکل بھی اعتراف کے لیے تیار نہیں ہوتے, ٹھیک. پھر ایک اور پرابلم ہے ہمارا, وہ کیا ہے؟ ہم برکت کی دعا خصوصی طور پر مانگتے ہیں. ہم اپنی برکت کو خصوصی طور پر ڈکلیئر کرتے ہیں. ہم اس کے لیے خاص دعا کرواتے بھی ہیں اور دعا کرتے بھی ہیں. وہ تمام چیزیں جو ہمیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں, جو ہماری ضرورت ہوتی ہے, ان کی ریکوزیشن ہم خدا کے حضور رکھتے ہیں, اور ایک ایک چیز کو مینشن کر کر کے خدا کو ریپیٹ کر کر کے بتا رہے ہوتے ہیں, نا. لیکن جب باری آتی ہے ہمارے گناہوں کے اعتراف کی, تو ہم اس کو عمومی طور پر لیتے ہیں. ہم جنرلی اس بات کا کنفیس کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں, ٹھیک. اور ہم اتنی معصومیت دکھاتے ہیں جتنی گناہ کرتے ہوئے ہم نے کبھی معصومیت نہیں دکھائی. لیکن جب اس کے اعتراف کی باری آتی ہے تو ہم معصوم ہو جاتے ہیں, اور ہم کہتے ہیں خداوند اگر سارے دن میں بھول چوک میں کوئی گناہ ہو گیا تو معاف کر دینا. ہمیں پتا ہے کہ سارے دن میں ہم نے کیا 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 ہے, تو پھر اس کا اعتراف جنرلی کیوں کر رہے ہیں ہم؟ عمومی طور پر کیوں کر رہے ہیں ہم؟ اگر آنکھ نے گناہ کیا ہے تو آنکھ کے لیے معافی مانگے. اگر کان نے گناہ کیا ہے تو کان کے لیے معافی مانگے. اگر زبان نے گناہ کیا ہے تو اپنی زبان کے لیے معافی مانگے. چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن کی وجہ سے خدا کا پاک روح رنجیدہ ہوتا ہے, اور ہم انہیں اگنور کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں. اور نگلیکٹ کرنا تو ہماری زندگی کا شیوا بن چکا ہے. وہ بھلے انسان ہو یا خدا ہو, وی ڈونٹ کیئر. لیکن اپنی بات ہم پوری بتاتے ہیں خدا کو کہ میری گل دھیان نہ سن, تیری دے بارے سوچاں گے, we'll think about it. سو ہمیں ایسا نہیں ہونا. یہ وہ چیزیں ہیں جو خدا کے پاک روح کو رنجیدہ کرتی ہیں, یاد رکھیے. لوگ کہتے ہیں ہم کیسے خدا کو کے پاک روح کو رنجیدہ کر سکتے ہیں؟ ہم عبادت کرتے ہیں, ہم ورشپ کرتے ہیں, ہم خدا کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں, پھر خدا کا پاک روح کیسے رنجیدہ ہو سکتا ہے؟ چند ایک باتیں جو آپ کے گوش گزار کروں گا. نمبر 1, روح القدس کی بے قدری کے باعث روح القدس رنجیدہ ہوتا ہے. جب ہم روح القدس کی بے قدری کرتے ہیں, دیکھیے ذرا یوحنا کی انجیل اس کا 14واں باب اور اس کی 16ویں آیت.
The Gospel of John chapter 4 verse 16. और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा, और मैं बाप से दरखास्त करूंगा, वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे, अब तक तुम्हारे साथ रहे, सुन रहे हैं कलाम, जरा बोलें फिर, अब तक तुम्हारे साथ रहे। ये किसने कहा था? यीशु मसीह ने कहा कि मैं बाप से दरखास्त करूंगा कि वो दूसरा मददगार, पहला मददगार कौन ठहरा? यीशु मसीह नासरी। और दूसरा मददगार कौन ठहरा? खुदा का पाक रूह। और यीशु ने कहा वो पाक रूह तुम्हारे साथ अब तक रहेगा, मददगार के तौर पर। इमाल पहले बाब की 8वीं आयत भी पढ़ दे जरा, एक्ट्स चैप्टर 1 वर्स 8। लेकिन जब रूहुल कुदस तुम पर नाज़िल होगा, लेकिन जब रूह कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह हो गए। अब रूह कुद्स ना सिर्फ मदद करता है बल्कि कुव्वत भी देता है। आमीन। रूह कुछ मददगार भी है और कुव्वत देने वाला भी है। और हम इतने बेकदरी करने वाले हैं कि ना तो हमें मददगार की जरूरत है और ना हमें कुव्वत की जरूरत है। सुन रहे हैं? सो रूह कुछ की मदद के बगैर ना तो कामयाब मसीही जिंदगी बसर हो सकती है और ना ही कामयाब खिदमत हो सकती है। ये ज़हन में रख लें। और खुदाम भी जो रूहुल कुद्स की बेकदरी करते हैं, जो ये महसूस नहीं करते कि रूहुल कुद्स का उनकी ज़िंदगी में, उनकी खिदमत में होना कितना ज़रूरी है, और वो इग्नोर करते हैं, वो खुदा के पाक रूह को रंजीदा कर रहे हैं। नंबर 2, रूहुल कुद्स की मुखालफत रूहुल कुद्स को रंजीदा करती है। मत्ती 12वां बाब उसकी 31वीं और 32वीं 2 आयत। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि आदमियों का हर गुनाह और कुफ्र तो माफ किया जाएगा, मगर जो कुफ्र रूह के हक में हो वो माफ ना किया जाएगा। और जो कोई इब्ने आदम के बरखिलाफ कोई बात कहेगा वो तो उसे माफ की जाएगी, मगर जो कोई रूहुल कुद्स के बरखिलाफ कोई बात कहेगा वो उसे माफ ना की जाएगी, ना इस आलम में ना आने वाले में। सुन लें, ये ब्लास्फेमी है, और जो कोई ब्लास्फेमी करता है रूहुल कुद्स के खिलाफ उसको माफ नहीं किया जाएगा। यीशु मसीह अपने मुतल्लिक कहते हैं मेरे बारे में जो कुछ मर्जी कह लो मैं तुम्हें माफ कर दूंगा। उसने पहले भी माफ किया है। उसके साथ जब जमीनी जिंदगी में बहुत कुछ गलत हुआ तो सलीब पर आखिरी वक्त में भी बाप से कहने लगा इनको माफ कर, क्योंकि नहीं जानते कि क्या करते हैं। वो अपने लिए बर्दाश्त कर लेता है लेकिन खुदा के पाक रूह के लिए बर्दाश्त नहीं करेगा। सो वी हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल एंड विजिलेंट। कभी भी जाने में या अनजाने में खुदा के पाक रूह के खिलाफ कुछ मत बोलिएगा। फिर खुदा के पाक रूह की रंजीदगी की तीसरी वजह क्या है? इमाल की किताब 5वां बाब उसकी पहली 6 आयत। रूहुल कुद्स से झूठ बोलना रूहुल कुद्स को रंजीदा करता है। और एक शख्स हननिया नाम और उसकी बीवी सफीरा ने जायदाद बेची और उसने अपनी बीवी के जानते हुए कीमत में से कुछ रख छोड़ा और एक हिस्सा लाकर रसूलों के पांव में रख दिया। मगर पतरस ने कहा ए हननिया क्यों शैतान ने तेरे दिल में ये बात डाल दी कि तू रूहुल कुद्स से झूठ बोले। सुन ले,
तो रूह कुछ से झूठ बोले और जमीन की कीमत में से कुछ रख छोड़े। क्या जब तक वो तेरे पास थी तेरी ना थी और जब बेची गई तो तेरे इख्तियार में ना रही। तूने क्यों अपने दिल में इस बात का ख्याल बांधा। तू आदमियों से नहीं बल्कि खुदा से झूठ बोला। तूने आदमियों से नहीं बल्कि खुदा से झूठ बोला। जो भी मन्नत मानते हैं उसको पूरा करें। सुन रहे हैं? क्योंकि वो वादा आपका खुदा के खादिम के साथ नहीं बल्कि डायरेक्ट खुदा के साथ है। ठीक? और आपका ये एक्ट, आपका ये अमल रूहुल कुद्स को रंजीदा कर सकता है जब आप अपनी बात से फिर जाते हैं, जब आपके ख्यालात बदल जाते हैं, जब आपकी सोचें, आपके इरादे बदल जाते हैं और आप कहते हैं नहीं वो तो भूल चूक में हो गया था, वो तो एवं ही मेरे मुंह निकल गया सी। अपने मुंह ਨੂੰ भी कंट्रोल रखने की जरूरत है। ज़बूर नवीस कहता है मेरे मुंह पर निगहबान बिठा ताकि मैं जो कुछ कहूं वो दनाई के साथ कहूं, हिकमत के साथ कहूं। ठीक? और कभी भी जज्बात से भरकर कोई ऐसी बात ना करे जो बाद में जिससे आपको पूरा ना कर पाए और शर्मिंदगी उठाना पड़े। रूहुल कुद्स के साथ झूठ बोलने के बाइस भी हम खुदा के पाक रूह को रंजीदा करते हैं। फिर जुबान का गलत इस्तेमाल, इफिसियों 4 बाब की 29वीं आयत में लिखा कोई गंदी बात तुम्हारे मुंह से ना निकले। इससे खुदा का पाक रूह रंजीदा होता है। कई ईमानदारां ਨੂੰ मैं वेख्या उन्होंने थोड़ा जिहा तुसी इश्तिहाल दवाओ तो वो जनाब गालां कड्ढन ते टुर पैंदे ने। क्या ये ईमानदार है? क्या ये मसीही ईमानदार की सिफत है? क्या ये मसीही ईमानदार का वतीरा है? ऐसा होना चाहिए मसीही ईमानदार को। आपको अपने आप पर कंट्रोल करना चाहिए। सेल्फ कंट्रोल इज वेरी नेसेसरी। और अगर ईमानदार मसीही ईमानदार की जिंदगी में सेल्फ कंट्रोल नहीं है तो खुदा का पाक रूह रंजीदा होगा। बिकॉज ही लिव्स इन यू, ही डिवेल्स इन यू, वो आप में रहता है। नंबर 5, द होली स्पिरिट इज नॉट फॉर सेल। रूहुल कुद्स बिकाऊ नहीं है। इमाल की किताब 8वां बाब और उसकी 18वीं आयत को पढ़िए जरूर। शमाउन आया रसूलों के पास पैसा लेकर, कहता है खुदा की ये बख्शिश मुझे भी पैसों के साथ दे दो। रूहुल कुद्स, द होली स्पिरिट इज नॉट फॉर सेल। अगर किसी ते दुआ कर देने खादम ते प्लीज ओदे एवज कुछ भी ना मंगो, ताड़ी मेहरबानी होएगी। नहीं तो चेचा कहते ने जी फलां चीज़ मुझे बहुत पसंद है, बकरा ज़रूर ले आयो अगली बारी आओगे तो, है ना। मेरा ख्याल आज सुबह या पिछले दिनों में भी खुदा के खादिम ये बात बता रहे थे। सो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल। खुदा की बख्शिश बेची नहीं जा सकती, इससे खुदा का पाक रूह रंजीदा होता है। ठीक? आपके रवैये और हरकत सकनात से पाक खुदा का पाक रूह रंजीदा होता है। गलतियों 5वां बाब 16वीं आयत से 21वीं आयत तक हरकत सकनात और आपके रवैये से खुदा का पाक रूह रंजीदा होता है। आजकल टॉपिक चल रहा है हमारा रोजे का, पादरी साहब ने 2-3 दफा पैगाम दे दिया उस पे। आजकल रोजे रख रहे हैं मसीही, और मैं आपको बताता चला जाऊं कि रोज़ों के लिए 1 महीना ना काफ़ी है, सारा साल रोज़ा रखा करो। आमीन। सारा साल रोज़े रखा करें आप, ताकि आप रूहानी तौर पर खुदावंद में बढ़ते और मजबूत होते चले जाएं, ताकि आप रूह के लिए जो कुछ बोते हैं उसको रूह से हमेशा की ज़िंदगी की फसल के लिए काटें। आमीन। अब कभी कभी नेक अमाल जो हैं वो भी रूहुल कुद्स की रंजीदगी का बायस बनते हैं। आप कहेंगे वो कैसे? हमारी नेकियां भी कभी कभी रूहुल कुद्स को रंजीदा करती हैं। थिंक हाउ। जब हम किसी के साथ नेकी करते हैं और 10 बंदों को जता देते हैं
تو خدا کا پاک روح رنجیدہ ہوتا ہے اور آپ اپنا اجر پا لیتے ہیں. ٹھیک. جدو تسی روزہ رکھتے ہو تو 50 بندیاں نو تسی دسدے پھردے ہوندے میرا اج روزہ ہے. کئیاں نو روزہ رکھ کے غصہ بہت چڑھتا ہے نا. فاقہ کرنا اچھی بات ہے, روزہ رکھنا اچھی بات ہے, لیکن روزہ رکھ کے دعا چ ٹھہرو تاکہ تسی ہمبل ہوو. جدو تسی دعا ہی نہیں کرنی تے تانوں غصہ ہی چڑھنا ہے. کئی روزہ رکھ کے یا ستے رہن گے تے یا فلم لا کے بہ جان گے کہ ٹائم پاس ہوئے. خدا را دعا میں ٹھہریں, دعا میں ٹھہریں تاکہ خدا کا پاک روح آپ سے بات کرے. آمین. حبقوق کہتے ہیں میں اپنی دیدگاہ پر کھڑا رہوں گا اور انتظار کروں گا وہ مجھ سے کیا کہتا ہے. آمین. انتظار کریں, اس کے حضور جھکیں تاکہ آپ کے فاقے کا مقصد پورا ہو جائے. آمین. خدا کے پاک روح کو رنجیدہ نہ کریں. پھر تیسرا پوائنٹ ہے کہ خدا کے پاک روح کو کیوں رنجیدہ نہ کریں, اس کی وجہ کیا ہے. تو سن لے اس کی وجہ کیا ہے. نمبر 1, پاک روح پاک تثلیث کا تیسرا اقنوم ہے. روح القدس خدا ہے, اس لیے آپ خدا کو رنجیدہ نہیں کر سکتے. آپ خدا کے ساتھ جھوٹ نہیں بول سکتے. پھر نمبر 2, جو بات میں نے پہلے کہی کہ وہ مددگار ہے, اور جو آپ کی مدد کر رہا ہے اگر آپ اس کو رنجیدہ کریں گے تو پھر آپ کی مدد کہاں سے آئے گی. زبور نویس کہتا ہے میری کمک خدا سے ہے. تے جدو خدا نو ناراض کر لیا سی تے پھر کمک کتھوں آئی. اگر آپ خدا کو ناراض کریں گے تو پھر آپ کی کمک کہاں سے آئے گی. سوچنا شروع کریں اس بات کے لیے. No one is going to help you, no one is going to support you, no one is going to assist you. کون مدد کرے گا آپ کی. اس لیے آپ خدا کے پاک روح کو رنجیدہ نہیں کر سکتے. نمبر 3, آپ کیوں خدا کے پاک روح کو رنجیدہ نہیں کر سکتے؟ کیونکہ وہ آپ کے لیے شفاعت کرتا ہے. آمین. رومیو کے خط میں لکھا ہے جس طور پر ہم دعا کرنا نہیں جانتے روح خود آہیں بھر بھر کر ہمیں دعا کرنا سکھا. شفاعت کرتا ہے, وہ آپ کی مدد کرتا ہے, وہ آپ کے لیے شفاعت کرتا ہے. ٹھیک. وہ زمین پر آپ کا دوسرا وکیل ہے, ایڈوکیٹ ہے وہ, اس لیے اس کو رنجیدہ نہ کریں. نمبر 4, روح القدس کو رنجیدہ کیوں نہیں کر سکتے؟ اس لیے کہ روح القدس نے آپ کی نجات پر سیل لگا دی ہے. آمین. مہر لگا دی ہے, آپ کی نجات کی کنفرمیشن آپ کو دے دی ہے. روح القدس نے یہ ظاہر کیا ہے کہ وہ نجات جو آپ کو ملی ہے وہ عارضی نہیں بلکہ مستقل ہے. آمین. اور یہ نجات کبھی کھو نہیں سکتی. اس لیے روح القدس کو رنجیدہ نہیں کیا جا سکتا. نمبر 5, روح القدس کو رنجیدہ کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ کیونکہ روح القدس بے دینی کو روکتا ہے. آمین. روح القدس بے دینی کو روکتا ہے. دوسرا تسلنیکیوں اس کا 2 باب اور 17ویں آیت میں لکھا ہے بے دینی کا بھید تو اب بھی تاثیر کرتا جاتا ہے مگر ایک روکنے والا ہے, اور جب تک اس کو دور نہ کیے جائے روکے رہے گا. لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, اپنی اپنی ایکٹیویٹیز میں وہ مصروف ہیں, لیکن آپ یہاں پر اس PMI ورشپ سینٹر میں کیا کر رہے ہیں؟ وہ بہن بھائی جو اس وقت ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں وہ اپنے موبائلز کے سامنے یا ٹیلی ویژن کے سامنے کیوں چپکے ہوئے بیٹھے ہیں؟ What is the reason behind? آپ کیوں دوسری ایکٹیویٹیز میں ملوث نہیں ہوتے؟ اس لیے کہ آپ کو یہاں کھینچ کر لانے والا خدا کا پاک روح ہے. آمین. اس لیے آپ اس کو رنجیدہ نہیں کر سکتے. You are the sticky church. آپ جڑے ہوئے ہیں خدا کے ساتھ. نمبر 6 اور یہ آخری پوائنٹ ہے, ہم کیوں خدا کے پاک روح کو رنجیدہ نہیں کر سکتے؟ Because the spirit of the Lord is sensitive. وہ حساس ہے.
اور جیسے ایک پرندہ جو کسی جگہ پر کسی مقام پر بیٹھا ہوا ہو اور ذرا سی آہٹ سے وہ اڑ جاتا ہے. کبھی نوٹس کیا آپ نے؟ اگر کوئی پرندہ کہیں بیٹھا ہو اور آپ دبے پاؤں اس کے پاس جانے کی کوشش کریں یا ذرا سی سرسراہٹ ہو تو وہ اڑ جاتا ہے. بالکل اسی طرح سے جب آپ کی زندگی میں گناہ کی ذرا سی حرکت ہوتی ہے تو خدا کا پاک روح رنجیدہ ہو جاتا ہے. اس لیے آپ کو بہت زیادہ سینسٹیو ہونا پڑے گا. گناہ کے بارے میں، گناہ کے معاملے میں سینسٹیو ہونا پڑے گا. آپ کو ہر قدم پھونک پھونک پر کر رکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے؟ اگر آپ کہیں ایسا کیوں کر ہو سکتا ہے کہ ذرا سی آہٹ اور روح القدس چھوٹ گیا؟ ایسا پاسبل نہیں ہے. تو سنیے، حبقوق پہلے باب کی 13ویں آیت لکھا ہے، تیری آنکھیں ایسی پاک ہیں کہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا اور کج رفتاری پر نگاہ نہیں کر سکتا. تو پھر ذرا سوچئے، کیوں کر خدا کا پاک روح بدی کے مقام پر ٹھہر سکتا ہے؟ پاسبل نہیں ہے. اور پھر وہ پاک روح ہے، ہم اسے کہتے ہیں پاک روح، روح القدس. اور روح القدس ایسے مقام میں رہنا پسند کرتا ہے جو پاک ہو. آمین. پاک جگہ پر رہنا پسند کرتا ہے روح القدس. سو آئیے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم خدا کی راستی اور پاکیزگی میں زندگی بسر کریں تو روح القدس کی طرح سینسٹیو ہو جائیں. آئیے روح القدس کی سینسٹیوٹی کو سمجھنا شروع کر دیں. یاد رکھیں، حقیقی خوشی روح القدس کا پھل ہے. حقیقی خوشی روح القدس کا پھل ہے. اگر روح القدس رنجیدہ ہو گیا تو ہماری خوشی ختم ہو جائے گی. اگر روح القدس رنجیدہ ہو گیا تو ہماری روحانی قوت جاتی رہے گی. اگر روح القدس رنجیدہ ہو گیا تو ہم خدا کے کلام کے مطالعہ کی افادیت سے محروم ہو جائیں گے. اگر خدا کا پاک روح رنجیدہ ہو گیا تو ہماری دعائیں رک جائیں گی. اس لیے سینسٹیو ہو جائیے، سینسٹیو ہو جائیے، کیونکہ خدا کا پاک روح سینسٹیو ہے. آئیے سروں کو جھکائیں اور آنکھوں کو بند کریں اور رسول کی اس بات پر غور کریں کہ خدا کے پاک روح کو رنجیدہ نہ کرو.